बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इम्तियाज़ मुगेरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपसे गुजारिश होगी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले दिनों में वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सकें। बात करेंगे इंतखाबात के बाद जो धांधली हुई है और जिसे अपोजिशन जमातें धांधला कह रही हैं, उसके बाद मुल्क भर में मुख्तलिफ हलकों में एहतजाज जारी है। सिंध में ख़ास तौर पर पीर पगारा ने खुद इस एहतजाज की क़यादत की और धरने में उन्होंने जामशोरे में इन इंतखाबात को मुस्तरद किया। दीगर जो इस अलाइंस में जमाते हैं उनके रहनुमाओं ने भी इन इंतखाबात को उनके साथ धांधली करार दिया और फॉर्म 45 वो दिखाते रहे कि उनके नताइज को तस्लीम नहीं किया जा रहा। मुकम्मल तौर पर मैंडेट पीपल्स पार्टी की झोली में डाला गया है और कराची समेत सिंध भर के दीगर अजला में जो धांधला हुआ है उसके खिलाफ तमाम इत्तेहादी जमातें जो इसमें पीपल्स पार्टी के खिलाफ इंतखाबात लड़ रही थी वो सामने आई हैं, जिसमें GDA है, JUI है, तहरीक इंसाफ है और इसके साथ साथ जमात इस्लामी है। इन तमाम जमातों ने मुश्तरका इत्तेहाद बनाकर एहतजाज करने का फैसला किया और कराची में बड़े लेवल पर इस एहतजाज का ऐलान किया गया, खासतौर पर उस वक्त जब सिंध असम्बली में ये अरकान हल्फ लेने जा रहे थे। हल बर्दारी के दौरान इन जमातों ने फैसला किया कि ये सिंध असम्बली के बाहर एहतजाज करेंगे, पुरअमन एहतजाज करेंगे, लेकिन इनके एहतजाज को रोका गया। कहीं किसी जुलूस को और रैली को सुपर हाईवे पर रोका गया तो कहीं शारा फैसल पे दंगल नजर आया, जबकि सियासी कारकुनान खामोश थे और पुलिस की जानब से ईंटें बरसाई जा रही थी, उनकी गाड़ियों पे पथराव किया जा रहा था, आंसू गैस के शेल बरसाए जा रहे थे, डंडों का इस्तेमाल किया गया सियासी कारकुनान के ऊपर। ये जमहूरी जमात जो कहलाती है पीपल्स पार्टी, उसकी जानिब से ये अहकाम दिए गए। अभी वज़ीर आला मुराद अली शाह ने नामजद जो वज़ीर आला उन्होंने हल्फ भी नहीं लिया और पुलिस का कंट्रोल उनके पास है और उन्होंने इस तरीके से ये जो तशद्दुद करवाया मुख्तलिफ जमातों के सियासी कारकुनान पे, उन जमातों के रहनुमाओं ने इस जमात पे और जो हुक्मरान जमात बनने जा रही पीपल्स पार्टी उस पर वाज़ेह और अल्फाज में इल्ज़ाम आयद किया है कि ये तशद्दुद उनके अहकामात पे उन पे हुआ है। जबकि मुख्तलिफ जो ख़वातीन कारकुनान थी वो सिंध असम्बली और प्रेस क्लब की जानिब उन्होंने पेशकदमी की और पुरअमन निहत्ती सियासी कारकुनान थी, जिसमें सिंधियानी तहरीक की अयालती पलीजों की जो जमात है जो GDA में शामिल है, उनकी बड़ी तादाद में ख़वातीन कारकुनान वहाँ पहुँची और वो एहतजाज कर रही थी और उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाकर पुलिस मोबाइल में डालकर थानों में ले जाया गया। ये है ख़वातीन के हकूक़ की अलमबरदार पीपल्स पार्टी की असल सूरत, असल तस्वीर जो उन्होंने प्रेस क्लब के बाहर, सिंध असम्बली के बाहर सियासी ख़वातीन कारकुनान को गिरफ्तार करवाया और पुलिस के ज़रिए उन पर तशद्दुद करवा के मोबाइलों में डालकर उन्हें थानों में मुंतकिल किया। क्या ये पुरअमन एहतजाज अगर ख़वातीन कर लेती तो क्या हो जाता? नारे मारती, इन इंतखाबात को मुस्तरद करती और बैनर लेकर वो बाहर बैठी रहती, क्या हो जाता है इससे? वो जमात पीपल्स पार्टी जो कहती है कि उनकी लीडर बेनज़ीर भुट्टो एक खातून वज़ीर आज़म थी, वो पीपल्स पार्टी जो कहती है ख़वातीन के हकूक़ की, इंसानी हकूक़ की, सियासी कारकुनान के हकूक़ की अलमबरदार है, उस पीपल्स पार्टी ने ये सलूक किया इन सियासी रहनुमाओं के साथ, इन सियासी जमातों के साथ और ख़ास तौर पर ख़वातीन कारकुनान के साथ उनको तशद्दुद का निशाना बनाया। मैंडेट चुराया गया, धांधली की गई उन नशस्तों पे जिन नशस्तों पे पीपल्स पार्टी को इल्म था कि ये रहनुमा मुख्तलिफ जमातों के GDA के, JUI के और दीगर जो जमात इस्लामी और बाकी जो आज़ाद उम्मीदवार हैं जो सिंध में इंतखाबात लड़ रहे थे, उनसे उनको ख़तरा था कि ये जीत जाएंगे। इससे पहले भी मुख्तलिफ रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी के नामवर रहनुमाओं को टफ टाइम दिया इंतखाबात में, उनको हरवाया और कामयाब होकर वो सिंध असम्बली में पहुँचे, कौमी असम्बली में पहुँचे। लेकिन इस बार पीपल्स पार्टी ने जो तैयारी की थी वो ये की थी कि हलकों को तोड़ा गया, मुख्तलिफ जो मैंडेट था, जो वोट थे उनको तकसीम किया गया, एक हल्के से दूसरे हलकों में मुंतकिल किया गया और साथ साथ ग्राउंड पे भी एक माहौल झगड़े का बनाए रखा ताकि उन हलकों में वोटर्स जो हैं वो
بجائے ووٹ کاسٹ کرنے پہ وہ توجہ دیں ان چھوٹے چھوٹے جھگڑوں میں، لڑائیوں میں۔ پیپلز پارٹی نے یہ مینڈیٹ جو حاصل کیا ہے، ایسے جی ڈی اے، جے یو آئی، جماعت اسلامی سمیت تحریک انصاف نے مسترد کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کا مینڈیٹ چرایا گیا ہے اور مختلف حلقوں میں فارم 45 ان کے پاس موجود ہے، لیکن ان کے نتائج تسلیم نہیں کیے گئے، اور جن امیدواروں پر ان کو اعتراض ہے ان کو زبردستی حلف دلوایا گیا۔ اب وہ اسمبلی میں بیٹھے ہیں، اب ایک آئینی قانونی جنگ چلے گی، لیکن کیونکہ سسٹم کے ساتھ ہے پیپلز پارٹی، سسٹم کے تمام وہ پلرز جو ہیں جو ان انتخابات کو جانچ سکتے ہیں اور وہ چیک کر سکتے ہیں اور فیصلہ کرنے کے مزاج ہیں، وہ اس وقت پیپلز پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اور جو اپوزیشن ہے وہ ڈنڈے کھا رہی ہے، آنسو گیس کے شیل کھا رہی ہے، خواتین کارکنان تک کو پولیس تھانوں میں منتقل کیا گیا۔ اب بات کرتے ہیں باقی مرکز میں کیا ہو رہا ہے۔ مرکز میں پیپلز پارٹی خوفزدہ ہے کہ ان کے ساتھ جو عہدوں کا وعدہ کیا گیا ہے اس میں کوئی ہاتھ نہ ان کے ساتھ ہو جائے، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ صدارتی انتخاب جو ہے وہ وزیر اعظم کے انتخاب کے 1-2 روز بعد فوراً ہونا چاہیے، تاکہ کوئی ان کے ساتھ ہاتھ نہ ہو جائے، کوئی ایسا صدارتی امیدوار نہ آ جائے جو جیت جائے اور آصف زرداری ہار جائیں۔ اس طریقے سے سینٹ کے چیئرمین کے حوالے سے پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ ان کا سینٹ چیئرمین آئے، اور اس میں ایک امکان نہیں، واضح طور پہ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سینٹ چیئرمین کے طور پہ سامنے آ سکتے ہیں۔ اب اس کے لیے کوئی راہ نکالی جا رہی ہے، وہ راہ یہ ہے کہ انوار الحق کاکڑ پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں اور پھر وہ پیپلز پارٹی کے امیدوار کہلائیں، اس سے پیپلز پارٹی کی عزت بھی رہ جائے اور وہ سینٹ چیئرمین بھی بن جائیں۔ ایک یہ راستہ نکالا جا رہا ہے، کیونکہ وہ ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے نہیں ہے، اور ابھی سے ہی سینٹ چیئرمین کے لیے وہ سامنے آئے ہیں، اور بڑے حلقے جو ہیں، مختلف جو ذرائع ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ وہ سینٹ چیئرمین ہوں گے، جبکہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ان کا کوئی سینٹ چیئرمین آ جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی خوفزدہ تھی، انہوں نے فوری طور پہ مخدوم احمد محمود کو گورنر پنجاب کے لیے نامزد کروایا ہے، اور شہباز شریف سے کال بھی ان کو چلی گئی ہے، اب وہ گورنر پنجاب ہوں گے۔ اور باقی عہدوں کے لیے بھی وہ پیپلز پارٹی چاہ رہی ہے کہ شہباز شریف کو جس طرح وہ سپورٹ کریں، اس کے بعد ان کو ان کیے گئے وعدوں پہ عمل درآمد کرتے ہوئے فوراً نتائج ان کو سامنے آئیں اور ان کو وہ عہدے دیے جائیں۔ جبکہ بلاول زرداری ناکام رہے، نہ ان کی آصف علی زرداری نے سنی، نہ کہیں اور سنی گئی، بزرگ رہنما بھی سامنے آ گئے، بزرگ لیڈران بھی آ گئے، اور بلاول جو کہتے رہے کہ میں ناراض ہو کے چلا جاؤں گا، صدر زرداری نے کوئی فیصلہ کیا تو وہ تو انہوں نے ہی فیصلہ کیا، ان کو زبردستی کھینچ کے برابر میں بٹھایا اور زبردستی اعلان کروایا گیا، اور بلاول زرداری دیکھتے رہ گئے، اپنے والد کو بھی اور بزرگوں کو بھی۔ آنے والے دنوں میں میں رکھوں گا آپ کو ملک کی سیاسی صورت یا دیگر معاملات سے باخبر۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔